अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 16वें पारे का आज दूसरा रुकू है, जिसके अंदर सूरह कहफ सूरह नंबर 18 के अंदर आयत नंबर 83 से आयत नंबर 101 तक 19 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वयसअलूनका अन ज़िल क़रनैन क़ुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। और ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे ज़ुल्क़रनैन बादशाह के बारे में पूछते हैं, आप कह दीजिए जल्द ही मैं उनका हाल तुम्हें सुना दूंगा। इन्ना मक्कन्ना लहू फ़िल अर्ज़ व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा। बेशक हमने ज़ुल्क़रनैन को ज़मीन में मजबूत हुकूमत दे रखी थी और हर चीज़ के लिए उसे सामान भी दिया था। फ़ातबा सबबा, तो ज़ुल्क़रनैन सामान लेकर एक रास्ते पर निकल पड़ा। हत्ता इज़ा बलग़ मग़रिब अश-शम्स वजदहा तग़रुबु फ़ी ऐनिन हमियतिन व वजद इंदहा क़ौमा क़ुलना या ज़ुल्क़रनैन इम्मा अन तुअज़्ज़िब व इम्मा अन तत्तख़िज़ फ़ीहिम हुस्ना। यहाँ तक कि मग़रिब में सूरज डूबने की जगह तक पहुँच गया। उसे यूँ मालूम हुआ जैसे सूरज कीचड़ वाले चश्मे में डूब रहा है, स्याही माइल गदले पानी में डूब रहा है। वहाँ उसने एक जाहिल कौम देखी। हमने कहा, ऐ ज़ुल्क़रनैन, तुम्हारे पास दो रास्ते हैं, या तो उन लोगों को सज़ा दे या उनसे अच्छा मामला करे। क़ाल अम्मा मन ज़लम फ़सौफ़ नुअज़्ज़िबहु सुम्मा युरद्दु इला रब्बिही फ़युअज़्ज़िबहु अज़ाबन नुक़रा। ज़ुल्क़रनैन ने कहा, जो जुल्म करेगा उसे तो हम भी सज़ा देंगे, फिर जब वो अपने रब की तरफ लौटाया जाएगा तो वो और भी सख्त सज़ा देगा। व अम्मा मन आमन व अमिल सालिहन फ़लहु जज़ाअनिल हुस्ना व सनक़ूलु लहु मिन अम्रिना युस्रा। मगर जो ईमान ले आएगा और नेक अमल करता रहेगा तो उसे अच्छा बदला मिलेगा और उसे अपना हुक्म देते वक्त हम आसान बात कहेंगे। सुम्मा अतबअ सबबा, फिर ज़ुल्क़रनैन सामान लेकर एक और रास्ते पर निकल पड़ा। हत्ता इज़ा बलग़ मतलअ अश-शम्स वजदहा ततलु अला क़ौमिन लम नजअल लहुम मिन दूनिहा सितरा। यहाँ तक कि मशरिक़ में सूरज निकलने की जगह तक पहुँच गया तो उसे एक ऐसी कौम पर निकलते हुए पाया जिनके वास्ते उसकी धूप से बचने के लिए हमने कोई आड़ नहीं बनाया था। कज़ालिका वक़द अहतना बिमा लदैहि ख़ुबरा। वाक़या ऐसा ही है और ज़ुल्क़रनैन के पास जो कुछ साजो सामान था हमें उसकी पूरी खबर है। सुम्मा अतबअ सबबा, फिर ज़ुल्क़रनैन सामान लेकर एक और रास्ते पर निकल पड़ा। हत्ता इज़ा बलग़ बैन सद्दैन वजद मिन दूनिहिमा क़ौमन ला यकादून यफ़क़हून क़ौला। यहाँ तक कि जब वो दो पहाड़ों के दरमियान पहुँचा, वहाँ ऐसे लोगों को पाया जो कुछ भी नहीं समझते थे। क़ालू या ज़ुल्क़रनैन इन्न याजूज व माजूज मुफ़सिदून फ़िल अर्ज़ फ़हल नजअलु लका ख़र्जन अला अन तजअल बैनना व बैनहुम सद्दा। उन्होंने कहा, ऐ ज़ुल्क़रनैन, बेशक याजूज माजूज ने इस ज़मीन में फ़साद मचा रखा है, और अगर हम आपको कुछ चंदा इकट्ठा करके दे दें तो क्या आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना देंगे। क़ाल मा मक्कन्नी फ़ीहि रब्बी ख़ैरुन फ़अईनूनी बिक़ुव्वतिन अजल बैनकुम व बैनहुम रदमा। ज़ुल्क़रनैन ने कहा, मेरे रब ने मुझे जो माली ताकत दे रखी है वो बहुत है, तुम लोग बस जिस्मानी ताकत मेहनत से मेरी मदद करो तो मैं उनके और तुम्हारे दरमियान एक मोटी और मजबूत दीवार बना दूंगा। आतूनी ज़ुबरल हदीद हत्ता इज़ा सावा बैन सदफ़ैन क़ाल अनफ़ुख़ू हत्ता इज़ा जअलहु नारन क़ाल आतूनी उफ़रिग़ अलैहि क़ितरा। मुझे लोहे की ईंटें दो, लोहे की चादरें या लोहे के तख्त लाओ। यहाँ तक कि ज़ुल्क़रनैन ने जब दोनों पहाड़ों के दरमियान का हिस्सा ऊपर तक बराबर कर दिया तो कहा, अब उसमें आग जलाओ। और जब वो लोहे की चादरें आग की तरह लाल हो गईं तो उसने कहा, अब मुझे पिघला हुआ तांबा दो ताकि मैं उस पर डाल दूँ। फ़मस्ताउ अन यज़हरूहु व मस्तताउ लहु नक़बा। तो वो दीवार ऐसी बन गई कि याजूज और माजूज न तो उसके ऊपर चढ़ सकते थे और न ही उसमें कोई सुराख कर सकते थे। क़ाल हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी फ़इज़ा जाअ वअदु रब्बी जअलहु दक्का व कान वअदु रब्बी हक़्क़ा। ज़ुल्क़रनैन ने कहा, ये दीवार मेरे रब की रहमत है, जब मेरे रब का वादा यानी क़यामत का दिन आ जाएगा तो वह इस दीवार को गिरा कर ज़मीन के बराबर कर देगा और मेरे रब का वादा सच्चा है। व तरकना बाज़हुम यौमइज़िन यमूजु फ़ी बाज़िन व नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़जमअनाहुम जमआ। दज्जाल की मौत के बाद याजूज और माजूज की हालत बस ऐसी कर देंगे कि वो भीड़ भाड़ की वजह से एक दूसरे से मिल जाएंगे और हर तरफ मार धाड़ और जुल्म व सितम करने लगेंगे और सूर फूंक दिया जाएगा, फिर हम उन सब को एक साथ जमा करेंगे। व अरज़ना जहन्नम यौमइज़िन लिल-काफ़िरीन अर्ज़ा। और क़यामत के दिन हम जहन्नम को काफिरों के बिल्कुल सामने लाएंगे। अल्लज़ीना कानत आयुनुहुम फ़ी ग़िताइन अन ज़िक्री व कानू ला यस्ततीऊन समअ। इनकार करने वाले तो वो हैं जिनकी आंखों पर दुनिया में मेरी याद से पर्दा पड़ा हुआ था और जो दुश्मनी की वजह से हक सुनने को तैयार ही नहीं थे। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 16वें पारे का दूसरा रुकू है, जिसके अंदर सूरह कहफ सूरह नंबर 18 की 19 आयतें हैं, 83 से 101 तक। आप गौर करते हुए चलें। सूरह कहफ के अंदर 3 सवालों के जवाब दिए गए हैं। मुशरिकीन मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था पहले कि गार वाले कौन हैं, असहाब कहफ,
دوسرا موسیٰ اور خضر کا واقعہ کیا ہے، تیسرا سوال یہ تھا ذوالقرنین کون ہے، تو یہاں جواب دیا جا رہا ہے۔ ذوالقرنین کے بارے میں لوگوں کا اختلاف ہے، لوگ کہتے ہیں سکندر رومی ہے، لیکن سکندر رومی جو ہے وہ مسلمان نہیں تھا۔ مولانا ابوالکلام آزاد ترجمان القرآن کے اندر اپنی تفسیر میں بیان کرتے ہیں کہ اس سے مراد جو ہے وہ ہے یونانی لوگ جس کو سائرس کہتے ہیں، عرب والے کے خسرو کہتے ہیں، عبرانی لوگ اسے خورس کہتے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ذوالقرنین اس کا معنی کیا، دو لٹوں والا، یا پھر اس سے مراد یہ ہے کہ دو جگہ پر اس نے حکومت کی، مشرق و مغرب کی طرف اس نے حکومت کی۔ یہ نیک تھا، اللہ پر ایمان لانے والا بادشاہ تھا۔ پھر اسی طریقے سے ایک دیوار اس نے بنائی ہے اور آخرت پر اس کو بھروسہ تھا، اس لیے اس نے یہ کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ یہ ایماندار بادشاہ تھا، اللہ والا تھا، اللہ سے ڈرنے والا تھا، اور اس نے یاجوج ماجوج کے لیے جو دیوار بنائی ہے کہ یاجوج ماجوج ادھر نہ آ سکے، اللہ نے اس کے ذریعے بنوایا ہے۔ اور یہ 539 قبل مسیح کا واقعہ ہے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام سے 539 سال پہلے کا یہ واقعہ ہے۔ اب آئیے ذرا غور کرتے ہوئے چلیں ذوالقرنین کے بارے میں کہ فَأَتْبَعَ سَبَبًا، تو وہ ذوالقرنین سامان لے کر ایک راستے پر نکل پڑا، تو وہ مغرب کی طرف گیا، ویسٹ کی طرف گیا، تو دنیا کے آخری کنارے تک وہ آرام سے پہنچ گیا۔ پھر اسی طرح آگے یہ حتیٰ اذا بلغ مغرب الشمس، سورج کے ڈوبنے کی جگہ وہ پہنچ گیا۔ ویسٹ مغرب میں دنیا کے آخری کنارے تک پہنچ گیا، جس کے آگے سمندر ہے۔ مغربی ساحل کے زیادہ تر حصے چھوٹے چھوٹے خلیجوں میں بٹے ہوئے ہیں، وہاں خلیج ایک چشمے کی صورت میں دکھائی دیتا ہے۔ پھر آگے یہ ہے کہ پھر آیت نمبر 89 میں کہ وہ دوبارہ ایک اور راستے پر نکل پڑا، حتیٰ اذا بلغ مطلع الشمس، اب وہ ایسٹ کی طرف گیا جہاں سورج نکلتا ہے۔ وہاں ایک ایسی قوم دیکھا کہ وہ قوم ایسی تھی کہ وہ گھر نہیں بنانا جانتی تھی، سورج کی گرمی سے بچنے کے لیے ان کے پاس نہ ٹینٹ تھے، نہ مکانات تھے، کچھ بھی نہیں تھے۔ وہ لوگ پہاڑوں اور غاروں میں رہتے تھے، یا سورج کی گرمی برداشت کرنے کے وہ لوگ عادی تھے، بارش وغیرہ کو برداشت کر لیتے تھے۔ پھر اس کے بعد آگے یہ ہے کہ ایک مرتبہ اور وہ ذوالقرنین سفر کے لیے نکلا، آیت نمبر 92 میں شمال ساؤتھ کی طرف گیا، یہ تیسری مہم تھی۔ پھر اس کے بعد آگے ہے یاجوج ماجوج کے بارے میں ہے کہ اس نے ایک دیوار بنا دی ہے ذوالقرنین نے۔ یاجوج ماجوج انسانی نسل میں سے ہے۔ یاجوج ماجوج یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور جہنم میں سب سے زیادہ یہی لوگ جائیں گے۔ وہ لوگ ہر دن اس دیوار کو چاٹ رہے ہیں جس کو ذوالقرنین نے بنایا ہے، اور انشاءاللہ نہیں کہتے، لیکن جب قیامت کا وقت آ جائے گا، اللہ کا حکم ہوگا، تو وہ لوگ انشاءاللہ کہیں گے وہ دیوار ٹوٹ جائے گی، جس کا ذکر سنن ترمذی کتاب تفسیر القرآن حدیث نمبر 3153 کے اندر ہے، صحیح روایت ہے۔ یحفرونہ کل یوم، وہ ہر دن دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مرضی ہوگی تو پھر اس کے بعد انشاءاللہ بھی کہیں گے اور دیوار کو بھی وہ لوگ توڑ دیں گے۔ اس کے بعد کیا ہوگا، آسمان پر وہ لوگ تیر پھینکیں گے، تیر جو ہے وہ واپس ایسا آئے گا کہ اس میں خون لگا ہوا ہے۔ وہ دعویٰ کریں گے زمین میں ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے، آسمان میں ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے، ایسا ہوگا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا کریں گے، کیڑا بھیجیں گے جو اس کے دماغ میں پھل جائے گا، اور جس کے ذریعے وہ لوگ ہلاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد پرندے آئیں گے، اس کو اٹھا کے لے جائیں گے، اور اس کے بعد بارش ہوگی، ہر چیز کی صاف صفائی ہو جائے گی۔ یاجوج ماجوج کا خروج عیسیٰ علیہ السلام کی موجودگی میں ہونے والا ہے۔ پھر یاد رکھیے ایک اہم چیز پر غور کیجئے، قال ھذا رحمۃ من ربی، یاجوج ماجوج کے لیے جو دیوار بنائی گئی ہے، ذوالقرنین بادشاہ نے کہا یہ میرے رب کی رحمت سے ہے، اور جب وہ وقت آ جائے گا تو وہ دیوار ٹوٹ جائے گی۔ تو ناظرین اکرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ یہ تیسرے سوال کا جواب تھا کہ ذوالقرنین کون ہے، تو اس کے بارے میں بتایا گیا۔ تو وہ نیک بادشاہ تھا، ایمان والا تھا، آخرت پر ایمان رکھنے والا تھا، اور اس نے یاجوج ماجوج کے لیے دیوار بنائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو مشرق و مغرب میں، ایسٹ اور ویسٹ میں حکومت دی تھی، یا اس کے سر پر واقعی 2 سینگ تھے، یا پھر 2 میڑھیں تھی، یا 2 لٹیں تھی، یا اس کے بال اتنے زیادہ تھے کہ 2 لٹ میں تھے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ 1838 عیسوی میں ایک مجسمہ اسٹیچو دریافت ہوا، جس کے اندر ایسا لگتا تھا کہ 2 پر ہیں عقاب کی طرح۔ کہا جاتا ہے کہ وہ سائرس یا کے خسرو کا وہ مجسمہ تھا، اسٹیچو تھا، واللہ عالم۔ تو آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ ذوالقرنین کون ہے؟ نیک بادشاہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔